बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। खूबसूरत सुबह का आगाज़ हो चुका होगा। जनाब, प्रोग्राम के आगाज़ में हमेशा आपको ये हम कहते हैं, याद दहानी करवाते हैं कि दिन का आगाज़ जो है वो अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से किया करें, कलाम इलाही से किया करें, नमाज से किया करें। जितने खूबसूरत अंदाज़ के साथ आप दिन का आगाज़ करेंगे, यकीन जाने आपके दिन की रूटीन भी उतनी खूबसूरत होगी और जो काम आप सर अंजाम देंगे उसमें बरकत भी होती चली जाएगी। इसलिए इस रूटीन को अडॉप्ट करना नहायत ही ज़रूरी है और हालात हाज़िरा को जब देखते हैं तब तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम हमेशा से ही अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से दिन का आगाज़ करें, अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें कि एक नई सुबह जो है उसने देखनी हमें नसीब की है। और दिल के अंदर जी जो कीना, बुग़्ज़ रखते हैं, नफ़रत रखते हैं, गुस्सा रखते हैं, उसको जो है वो निकाल फेंकें और ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है और इसकी खूबसूरती को आप एंजॉय कीजिए। हमेशा ही बहुत ही खूबसूरत हम मौज़ूआत लेकर आते हैं। टॉपिक बताने से पहले अपने आज के वार्डरोब के बारे में बताती हूँ। आज का जो मेरा ड्रेस है बहुत ही खूबसूरत, माय फेवरेट कलर नेवी ब्लू, जो कि तकरीबन सभी ख़वातीन को पसंद होता है। ये है अफ़शा मलिक का। आप इनकी वेबसाइट पे जाएं, बहुत ही खूबसूरत इनकी यूनिक कलेक्शन लॉन्च हुई है। आपको पता है इवेंट्स आगे आ रहे हैं, डे आ रहे हैं, वेडिंग सीज़न जो है वो स्टार्ट होने वाला है, तो ख़वातीन इस मामले में बहुत ज़्यादा परेशान होती है। तो आपकी परेशानी ये हल हो चुकी है क्योंकि इनकी बहुत ही जो एक खूबसूरत और यूनिक किस्म की जो कलेक्शन है वो आ चुकी है। तो जल्दी से सोशल मीडिया पे जाएँ और इनसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं आप। टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। आज का जो हमारा पहला टॉपिक है वो हमारे ड्रेसेस से ही रिलेटेड है। मौसम जब बदलता है तो कहते हैं कि मिजाज बदलता है, और जब मिजाज बदलते हैं तो फिर काफ़ी सारी तब्दीलियाँ जो मिजाज अपने साथ लेकर आता है। और सबसे पहले अगर मैं बात करूँ कपड़ों की, पहनावे की, और साथ ही मुंसलिक करूँ हम लेडीज़ ख़वातीन की, तो बहुत ज़्यादा परेशान होती है। क्यों? क्योंकि उन्हें लगता है कि मौसम बदलने के साथ साथ ट्रेंड भी चेंज होता है और कलर्स, डिज़ाइन, स्टफ़, डिफरेंट चीज़ें जो है वो मार्केट में नई आ जाती है। तो जो पहले उन्होंने कपड़े ख़रीद रखे होते हैं, ये ख़वातीन की, हम औरतों की साइकी है कि हम कहते हैं नहीं अब ये पुराने हो गए हैं, अब ये नहीं पहने, ये हम वैसे घर में कामकाज के लिए इस्तेमाल कर लेंगे। लेकिन अगर हमने बाहर जाना है, ऑफिस गोइंग जो ख़वातीन हैं, या फिर आगे किसी ना किसी इवेंट पे जाना है उन्होंने, तो नया स्टफ़, नया ड्रेस, नया यूनिक डिज़ाइन होना चाहिए जो कि उन्हें दूसरों से मुनफरिद करे, उन्हें दूसरों से ज़रा अलग दिखाए। तो ये काफ़ी परेशानी हम सबको फेस करनी पड़ती है। तो इस परेशानी का हल भी है। और जब हम देखते हैं विंटर की आमद, तो मुझे लगता है विंटर में ना हमारे पास मार्जिन बहुत ज़्यादा होता है, डिफरेंट कलर्स, कलेक्शन, डिज़ाइंस, उसमें हम अच्छे से खेल सकते हैं और अच्छे से एक अच्छा ड्रेस जो है वो हम ज़ेब तन कर सकते हैं। तो ये लेकिन यूनिक कैसे होना चाहिए, ट्रेंडिंग में क्या चीज़ चल रही है, विंटर की आमद है, बल्कि आगाज़ हो चुका है सर्दियों का। तो इसमें जो हमारे डिज़ाइनर्स हैं, जो फैशन डिज़ाइनर, ड्रेस डिज़ाइनर्स हैं, वो क्या नया इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं ख़वातीन के लिए, बच्चों के लिए, या मर्द हजरात को भी हम याद रखेंगे। आप परेशान ना हो, आपके फ़ैशन पे भी हम बात करेंगे कि विंटर की आमद है तो आगे वेडिंग सीज़न भी है जनाब, तो किस तरह के कलर्स जो हैं वो इन है, कैसे कैसे रंग पहने जाएं जो कि अपने साथ साथ दूसरे जो देखने वाले हैं उन्हें भी खूबसूरत लगे, और महफ़िल में जब आप जाएं तो महफ़िल की रौनक और शान आप ही लगें। तो आपकी ये प्रॉब्लम आज हम हल करेंगे, डिस्कस करेंगे। हमारे साथ ड्रेस डिज़ाइनर है, उनसे हम जानेंगे जनाब कि इस वक्त विंटर में कौन से कलर्स, कौन से डिज़ाइन और किस तरह का स्टफ़ जो है वो इन है। और अगर हम ओवरऑल देखें तो बच्चियाँ या बच्चे या हमारे जो ख़वातीन मर्द हजरात हैं वो कैसे किस तरह के ड्रेस को जो ईज़िली कैरी कर सकते हैं, तो इसी पे बात करेंगे। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है शाज़िया। अस्सलाम वालेकुम शाज़िया। वालेकुम कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र। बहुत शुक्रिया शाज़िया साहबा, आपने ज्वाइन किया, वक्त दिया, और आज सर्दियों के लिबास पे हम बात कर रहे हैं। और जैसे मैंने कहा ख़वातीन बड़ी परेशान हो जाती है इस चीज़ को लेके कि मौसम चेंज हो रहा है, तो किस तरह डिफरेंट कलेक्शन के साथ अपने आप को और ख़ूबसूरत बनाया जाए। सबसे पहले तो मैं ख़वातीन से ही, लेडीज़ फर्स्ट, तो हम ख़वातीन से बात का आगाज़ करते हैं। सर्दियों की अगर बात करें तो इस मौसम में एक औरत का जो प्रॉपर कॉस्ट्यूम है, लिबास है, वो किस तरह का होना चाहिए विंटर में? देखिए सर्दियों पे अगर मैं जो स्टार्ट लेती हूँ ना, तो मैं तो यही बोलती हूँ कि जो फैशन है, हम जो ड्रेस पहनते हैं सर्दियों में, बहुत एक ना लिमिटेड एक होता है, यानी कि वो जो समर में होता है, जो स्प्रिंग में होता है, वो चीज़ विंटर में मज़ा नहीं करती। अच्छा, यानी हमें खुद को पैक करना पड़ जाता है। हाँ जी, उसमें शॉल्स आपकी आ जाती हैं,
बिल्कुल। और ड्रेस जो है वो तो आप पता है जो इसमें आता है विंटर्स में आता है, पहले तो सिंपल जी यही होता था, लीलन होती थी हाँ। और मरीना होता था, एक जो ये और वेलवेट टाइप हाँ, बस ये 3 चीज़ें। अब तो इतनी उसमें आगे वैरायटी आ गई है कि आपको नाम भी नहीं पता चलते, इनके नाम भी नहीं पता चलते, इतनी ज़्यादा मार्केट में वैरायटी है। मैं खुद भूल जाती हूँ कि स्टफ का नाम क्या है। हाँ बिल्कुल, यही होता है, यही होता है। नाम बहुत ज्यादा आ चुके हैं। हाँ जी, और हाँ यानी कि उसी में थोड़ी सी जिद्दत डाल के ना उसी कपड़े को उन्होंने चेंज कर दिया, और कुछ भी नहीं होता, चीज़ वही बेसिकली होती है, मरीना, लीलन और इसी में वेलवेट, खद्दर, ये चीज़ें होती है बेसिकली, बस उसमें कुछ चीज़ें और ऐड करके तो उसमें वो कर देते हैं। तो बाकी जो आजकल जो होता है ज़्यादा तो शॉल्स पे मैं ज़्यादा कहती हूँ कि शॉल्स पे ही काम होना चाहिए, और जो ड्रेस है ठीक है वो होते हैं, लेकिन पैक इतने होते हैं ना हम लोग स्वेटर्स वगैरह के अंदर, तो मैं कहती हूँ बस ठीक है जो आपने कैरी किया, बस शॉल्स पे ज़्यादा अच्छा काम होना चाहिए। शॉल्स वो का ज़्यादा, हाँ जी, वेडिंग के लिए भी बहुत ज़बरदस्त होती है कि आप आराम से साइड पे रख लेते हैं ना, करना इजी होता है, कैरी करना भी इजी होता है। तो मेरा जो ऐसा कोई रेशमी स्टफ तो है नहीं जो हमें कैरी करना मुश्किल हो। शॉल है, आप अगर किसी शादी ब्याह पे भी जा रहे हैं, किसी भी महफिल में आप जा रहे हैं, किसी कोट यूज कर सकते हैं, वेलवेट में कोट यूज कर सकते हैं, आजकल वो बहुत ज़्यादा है, ट्रेंडिंग इन हुआ है बहुत ज़्यादा। तो सर्दियों में ये जो मगरबी तर्ज का लिबास है उसको किस नज़र से आप देखती हैं? क्योंकि हम विंटर की बात की ना आपने, हम बहुत पैक हो जाते हैं, कोट वोट हमने पहने होते हैं, तो ये मगरबी लिबास जो है इसमें क्या वैल्यू रखता है? बच्चियों में ना यूनिवर्सिटी वगैरह में बेस्ट रहता है मेरा ख्याल में, मैं तो यही कहती हूँ। बाकी अपने अपने एक माहौल होता है घर का भी, आपका एनवायरनमेंट कैसा है आपके घर का, कि आप पसंद करते हैं या नहीं करते। ठीक है, तो मैं कहती हूँ कि बच्चियों के लिए तो बड़ा अच्छी चीज़ होती है, ये जीन्स पहनी, डेनिम पहन लिए, जैकेट्स पहनी, और मेरा उस पर भी काम होता है अल्हम्दुलिल्लाह। यस, मेरी डेनिम जैकेट्स के ऊपर मेरा हैंड वर्क होता है, यानी आपका शौक भी पूरा हो जाएगा, आपने कुछ सिंपल भी कुछ डिफरेंट पहना होगा, और फैशन का फैशन भी हो जाएगा बिल्कुल चेंज, और ये चीज़ें होती हैं। बाकी हम तो देखिए मैं आप कोई भी, हम तो वही यूज़ एज यूजुअल जो कर लेते हैं कपड़े, क्या उसको बोलते हैं, लीलन, मरीना और इससे स्टफ, वही हम यूज़ कर लेते हैं। जैसे आपने अभी जो वार्डरोब पहनी हुई है, देखें आपका साथ वेलवेट का टच है। हाँ, वेलवेट का एग्जैक्टली, ये बड़ा हाँ जी, पिछले विंटर पे भी मैंने देखा था कुछ डिज़ाइनर्स ने 2-3 स्टफ मिक्स किए हुए थे। हाँ जी, इसी तरह ही होता है। आप उसमें लॉन्ग शर्ट्स में रख लें, आजकल तो लॉन्ग शर्ट्स चल रही है, वेलवेट में आप लॉन्ग में इसी में चल जाएं, तो वो आपका कट बड़ा खूबसूरत आता है। देखिए कपड़े के स्ट्रक्चर पे भी होता है कि आपकी बॉडी उसमें स्लिम आनी चाहिए। बस टेक्सचर ऐसे है कि जब आप पहनते हो ना तो वो उसमें जिस्म हैवी लगना शुरू हो जाता है, मोटे लगते हैं। हाँ जी, तो मैं कहती हूँ कि वो चीज़ आप पहने कि जिसमें आप अच्छे भी लगे और कंफर्टेबल भी हो, बिल्कुल उसी में। जी जी, हाँ जी। तो विंटर में जो स्पेशली फंक्शंस आ रहे हैं जिसमें कोई वेडिंग ये सीज़न भी शुरू है या फिर किसी की बर्थडे भी आ सकती है इस ठंडे मौसम में, तो ये डिफरेंट फंक्शंस में किस तरह की हमारी जो है ना वो सिलेक्शन होनी चाहिए लिबास की, या आप किस तरह की कलेक्शन लॉन्च करते हैं डिज़ाइनर्स? देखिए हम वेलवेट तो सबसे पहले नंबर पे आ जाती है क्योंकि उस पर काम बहुत अच्छा आता है, उस पर वो काम बहुत अच्छा आता है। फिर उसके बाद देखिए हर एक का अपना है कि वो जैसे मैं रेशमी को ज़्यादा वो नहीं करती कि मैं सूती को ज़्यादा करती हूँ, आप उसमें आप आम कपड़े के ऊपर भी काम करके बहुत अच्छा लेके आ सकते हैं शादियों में। ये अब डिज़ाइनर पे डिपेंड करता हाँ, है कि वो कैसे उसको मुनफरिद करता है। इस पे हम बात करते हैं, ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद इस टॉपिक ये सवाल जो है कि फंक्शंस पे किस तरह के सर्दियों की कलेक्शन का हम इंतखाब करें, कैसी सिलेक्शन हो, क्योंकि बच्चियाँ इस मामले में काफ़ी परेशान होती है। ठंड है, अपनी सेहत का भी ख्याल रखना है, लेकिन फैशन भी उन्होंने पूरा करना है। तो ये आपकी जो परेशानी हम दूर करेंगे, इसमें हम ज़रूर बात करेंगे, लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा पहला टॉपिक जिस पे हम बात कर रहे हैं, विंटर की आमद है, सर्दियां आ चुकी हैं, और सर्दियों के लिबास की जब हम बात करते हैं कि सर्दियों के लिबास का इंतखाब किस तरह से हो, और जब फंक्शंस को हम देखते हैं तो काफ़ी हमारी बच्चियाँ ख़वातीन कंफ्यूज या परेशान दिखाई देती हैं, और ये चाहती भी हैं कि वो ज़रा दूसरों से मुनफरिद लगें, खूबसूरत लगें, अलग लगें। तो उसके लिए वो चाहती हैं अच्छे डिज़ाइनर के पास जाना, अच्छी डिफरेंट कलेक्शन चाहना, और अपने आप को महफिल में खूबसूरत पाना जो है वो सबकी ही ये ख्वाहिश होती है। तो इसी पे हम बात करें, आपकी इस परेशानी का हम हल आज निकालेंगे कि सर्दियों में लिबास का इंतखाब कैसे किया जाए। आपकी शख्सियत, आपकी पर्सनालिटी को मद्देनज़र रखते हुए आप किस तरह के कलर्स या किस तरह के डिज़ाइन जो है वो आप कैरी कर सकते हैं। शाज़िया हमारे साथ है। शाज़िया, ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि जो सर्दियों के फंक्शन हैं
اس میں لباس کی جو سلیکشن ہے وہ کیا ہونی چاہیے، تو وہ آپ ہمیں بتا رہی تھی. دیکھیے اس میں ویسے بیسیکلی اگر دیکھا جائے تو سردی لگتی نہیں ہے جب فنکشن ہوتا ہے. تو یہ بات خواتین کی کہا جاتا ہے کہ جتنی بھی ٹھنڈ ہو، شادی ہو کوئی بھی فنکشن ہو، انہیں ٹھنڈ نہیں لگتی. ہاں یہی چیز ہوتی ہے. تو لیکن کچھ بزرگوں کے لیے تو وہی بات بن جاتی ہے کہ ان کو ضرورت پڑتی ہے، ان کا خیال ہوتا ہے. ان کا یہی ہوتا ہے، جیسے میں نے پہلے بھی یہی کہا، ایک تو شال ہوگی، پھر اوپر سے چلے ان کے اوپر سویٹر یوز کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن جو مٹیریل ہے وہ اسی میں آ جاتا ہے کہ جو آپ کا تھوڑا سا تھک اس کا ہونا چاہیے. جب زیادہ تو میں تو زیادہ بیسکلی نا سوتی بہت یوز کرتی ہوں، سوتی، کیونکہ وہ سب کو سوٹ کر جاتا ہے باڈی میں، سب کو سوٹ کرتا ہے. چاہے نرم بھی ہوتا ہے، سافٹ بھی ہوتا ہے، بالکل سافٹ بھی ہوتا ہے مٹیریل اس کا. تو دوسرا پہننے میں بہت آپ ایزی رہتے ہیں کہ آپ کو الجھن نہیں ہوتی، کہ کس کمفرٹ نہیں، اب بالکل اس میں رہتے ہو یار اس میں الجھن نہیں. اس پہ آپ کوئی بھی مشین ایمبرائڈری کروا لیں، خوبصورت سی اس کے ساتھ ٹچ دے دیں، اس کا گولڈن سلور کسی کا بھی ٹچ دے دے. پھر آج کل لیسز اور پیچ کا ہے، ہاں لیکن میں پیچز پہ ذرا کم کام کرتی ہوں. میں اپنے اس پہ اپنا خود سوچ کے تھیم کرتی ہوں، اس پہ ایمبرائڈری وغیرہ کرواتی ہوں. جی ہاں جی، ہینڈ پینٹنگ ہوگی، یہ چیزیں. اور اس میں اور ویلوٹ پہ تو وہی آلریڈی ایک آپ کا آج کل چل رہا ہے، یونٹ پہ جو کام چل رہے ہوتے ہیں. یہ جو کام میں کہتی ہوں نہیں، سارا ہر چیز یونٹ والی نہیں ہونی چاہیے، آپ کی اپنی بھی کچھ چیزیں اس میں ہونی چاہیے. ڈیزائنر اسی کو تو یہی تو ایک ڈیزائنر کہ وہ اپنی چیز کریٹ کرے، اپنے دماغ کا استعمال کرتے ہوئے کچھ مختلف لے کر ہے. بالکل کاپی پیسٹ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہاں کاپی پیسٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. دیکھیں جب تک میرا بیسکلی جو مائنڈ ہے، جب میں مارکیٹ جاتی ہوں اپنا کپڑا لینے کے لیے، پھر سب سے پہلے میں وہی سوچ لیتی ہوں کہ میں نے اس پہ کیا ڈیزائن دینا ہے. میں نے کبھی گھر آ کے نہیں سوچا کہ میں اس طرح یہ کروں گی. میں وہی سوچتی ہوں جب چیز دیکھتی ہوں، چاہے وہ نیٹ دیکھوں، کوئی بھی ایوری تھنگ ویلویٹ دیکھوں، اس میں ہوتا ہے کہ میں نے وہی سوچ لینا اور وہی چیز میں ڈیولپ کرتی ہوں، اور وہی میرا ڈیزائن ڈیولپ ہو کے بہت پیارا نکلتا ہے. کیا بات ہے! اس کا مطلب الحمدللہ اپنی ایک چیز کریٹ کرنا، رنگوں کے ساتھ، اسٹف کے ساتھ کھیلنا، اسی کو تو آرٹ کہتے ہیں. ونٹر میں سننے میں آتا ہے کہ کلر میچنگ، کلر کمبینیشن کا بڑا ایشو آ جاتا ہے. تو آپ کیا سجیسٹ کرتی ہیں کہ زیادہ تر کن کلرز میں رہ کر ہمیں اپنے ڈریسز بنوانے چاہیے ونٹر میں؟ دیکھیں سب کہتے ہیں کہ جی ڈارک کلر، لائٹ کلر سمر کے ہوتے ہیں، اس میں ہوتے ہیں. کلر کوئی بھی ہونا، کلر سارے خوبصورت ہوتے ہیں. کرنے کی بات ہے، کسی کو لائٹ سوٹ کرتا ہے، کسی کو ڈارک سوٹ کرتا ہے. بالکل بالکل. اب ایک سوری فار دیٹ، مجھے کہنا نہیں چاہیے کہ اب ڈارک کلر کی تھوڑی لیڈی ہے بیچاری، لڑکی ہے، جو بھی ہے، سب کے کلرز اللہ تعالیٰ نے بنائے ہوئے. بالکل ایسے اب آپ اس کے اوپر ریڈ بنا دے، بلڈ ریڈ بنا دے، تو وہ کیا لگیں گی بیچارے؟ ظاہری بات ہے، بہت آکورڈ سی. ہاں جی. تو اس میں دیکھیں کلرز آپ کو آپ کی شخصیت کو بتاتا ہے کہ آپ کو کون سا سوٹ کرے گا. ایسے ہی کلر کا کوئی ضروری میں نہیں سمجھتی کہ ضروری ہے، میں جو سمجھتی ہوں. اور باقی سب کی اپنی اپنی ہے. ڈارکر ٹھیک ہے چلتے ہیں. آج کل بلو زیادہ، مجھے رائل بلو بہت اچھا لگتا ہے. رائل بلو کے ساتھ بڑی آپ کی چیزیں بنتی ہیں، کھل کے آتا ہے، کھلا کھلا. نیوی بلو میں تھوڑا سا جن کا کلر ڈل ہے وہ اور ڈل ہو جاتے ہیں. رائل بلو میں نیوی بلو کلر آپ نے یہ جو میں نے پہنا ہوا یہ بھی ضرور رائل بلو کی طرف آ سکتے ہیں. ہاں رائل بلو جو بہت آپ کو آپ کے کلر کو کھولتا ہے اس چیز کو، کہ بھی آپ کا کلر کھلا کھلا، وہ آنکھوں کو دیکھنے میں بھی اچھا لگتا ہے. بالکل یہی ہوتا ہے. باقی میرون، ریڈ، یہ سارے بہت خوبصورت کلر. سی گرین بہت پیارا ہے. زنک کلر بڑا خوبصورت کلر ہے جو اب چل رہے ہیں، یہ بھی چل ہی رہے کافی ٹائم سے. تو کلر سب چل جاتے ہیں. اچھا شاہ جی، اس میں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں، ایک تو آپ نے کہا کہ کلرز میٹر نہیں کرتے، آپ کی چوائس یا آپ کے اپنی شخصیت میٹر کرتی ہے کہ آپ پہ کیا اچھا لگ رہا ہے، کیا خوبصورت لگ رہا ہے، آپ کو یقیناً وہی ویئر کرنا چاہیے. بٹ یہاں میں پوچھنا یہ چاہ رہی ہوں کہ یہ اویئرنیس کی کمی یا پھر ایک مائنڈ سیٹ ایسا بن چکا ہے ہماری سوسائٹی میں کہ ہم وہ دیکھا دیکھی، جی بالکل ایسا ہے، اپنے آپ کو کمپیئر کرنا، یا شازیہ نے یہ کلر پہنا ہوا ہے تو یہ بڑا اچھا ہے تو مجھ پہ بھی اچھا لگے گا تو میں بھی یہی خرید لوں. تو یہ چیز نہ بڑی دیکھنے میں آتی ہے. دیکھیے اب کیا کیجیے، کمپٹیشن بہت زیادہ مارکیٹ میں، تو کمپٹیشن اپنی شخصیت بھی دیکھ لینا. ہاں لوگوں میں بھی. تو میں اس چیز کو بھی کہتی ہوں کہ ضروری نہیں کہ آپ ویڈنگ پہ بھرے ہوئے کپڑے پہنیں. ہاں بہت زیادہ کام ہی ہوگا تو آپ خوبصورت لگیں گی. سادگی میں بھی قیامت کی راہ ہوتی ہے، سنا ہوا ہے نا. آپ ہلکا، آپ سادہ رہیں گے زیادہ خوبصورت لگیں گے. آپ ہلکا کام بھی رکھیں گے نا، اور اس کو لیسز کے ساتھ بھی اتنی خوبصورت چیزیں بنتی ہیں.
تو اس کو بھی آپ یوز کریں گے تو آپ کی بہت پیاری چیز بن سکتی ہے. ضروری نہیں کہ آپ ایک ڈریس کو لے کے اس کو ہیوی ورک کروائیں گے تبھی آپ خوبصورت لگیں گے. اور سب سے پہلے آپ کا بولنا سب سے پہلے. آپ بولتے کیسے؟ بالکل، کپڑے تو بعد میں آئیں. ہاں جی، آپ کے اخلاق، آپ کا انداز بیان، آپ کس طرح سے بات کرتے ہیں، آپ کے الفاظ یہی دل میں جگہ کریں گے یا دل میں جگہ بنے گی یا دل سے اتریں گے. یہ بات ہوگی. شاید سے کچھ ہی ٹائم ہمارے پاس ہے، میں چاہتی ہوں کہ مردوں کے ڈریسز پہ بھی ہم تھوڑی سی بات کر لیں. وہ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ خواتین واقعی ہر میدان میں جو ہے نا وہ آگے نظر آتی ہیں، ہم پہ کوئی بات نہیں کرتا. مردوں کے اگر کلرز کی بات کریں ونٹر میں کس طرح کے کلر زیادہ ان ہیں؟ آدمیوں کے جو کلرز ہیں وہ بیچارے تو غریب ایسے ہی ہوتے ہیں. مرد بیچارے غریب بالکل نہیں ہے، لیکن انہوں نے کہا تھا چلیے ہم مانتے ہیں. اب کافی ٹرینڈ چینج ہو گیا ہے جینٹس کا بھی. ایسے ہی ہے بھائی، خواتین کے ساتھ برابر ایکول فیشن چل رہا ہے ان کا. ہاں بس دوپٹے بھی اب تو یوز ہونا شروع ہو گئے، شالز بھی ہونا شروع ہو گئے. لیڈیز میں تو ختم ہو جا رہی ہیں، بالکل بالکل، اب جینٹس میں چلی گئی یہ چیزیں. تو میجورٹی جو میں نے دیکھی ہے، اگر ویڈنگ کی بات کریں تو آج کل ویسٹ کوٹ جو بچوں کی لڑکوں کی بہت چل رہی ہے، آدمیوں کی مین جو ہوتا ہے پلین ڈریس ہوتا ہے نیچے، اور کلر جو ہے ان میں تھوڑے ڈارکرز چلتے ہیں. جینٹس میں چل جاتے ہیں، جینٹس میں چلتے ہیں، ہاں سوٹ کرتے ہیں بالکل ان کو. اور باقی جو ہے وہی 2 پیس یا پھر وہ یوز کرتے ہیں اس کا ہوتا ہے. اور مین جو آج کل کرتا بہت اچھا ہے، کرتا ٹراؤزر بہت اچھا لگتے ہیں بچوں کو. تو ونٹر میں اس کے اگر میں کرتا شلوار وہ یوز کریں تو اس کے ساتھ کیا وہ جرسی کا استعمال کریں یا کوٹ کا، جو بھی ایک فیشن ہے جو انہیں پتہ ہونا چاہیے کیا سوٹ کرے گا؟ جرسی تو مجھے اولڈ عجیب سا لگے گا. کوٹ براؤزر اچھا لگتا ہے. یہ چیزیں پہننا، ویسٹ کوٹ پہننا، تو کوٹ یعنی یا ویسٹ کوٹ اس طرح کی، ہاں یہ چیزیں ہونی چاہیے اس کے ساتھ. اور ٹراؤزر آج کل چل رہا ہے، آج کل بچے بوڑھے جو بھی ہیں ٹراؤزر. لیکن میں وہی کہتی ہوں آپ اپنی پرسنالٹی کو دیکھ کے چیز بنایا کریں. پیغام کیا دیں گی ناظرین کو؟ پیغام میرا یہی ہے لوگوں کے لیے کہ بھی دیکھیں فیشن ضروری نہیں کہ آپ کسی کو دیکھ کے ہی اس کو کاپی کریں. آپ یہ دیکھیں کہ مجھے کیا سوٹ کرتا ہے، میں نے وہ پہننا ہے. اب مجھے شلوار اچھی لگتی ہے تو میں شلوار ہی پہنوں گی، میں ٹراؤزر نہیں پہنوں گی. اپنی پرسنالٹی کو اپنی باڈی کو دیکھ کے تو آپ کو کرنا چاہیے. بہت شکریہ، بہت شکریہ شاذلی صاحب، آپ نے وقت یقیناً ناظرین بہت ہی خوبصورت انہوں نے بات کی. دیکھیں آپ اپنی پرسنالٹی کو دیکھیں، آپ اپنی شخصیت کو دیکھیں، دوسروں کو کاپی مت کریں. انسپائر ہوں، آپ دیکھیں کچھ آئیڈیاز لے لیں ان کی ڈریسز سے، ان کی ڈیزائن سے، لیکن اسی کو ایز اٹ از کاپی کر کے آپ اپنی شخصیت پہ اس کا ٹرائل لیں گے تو یقیناً آپ کی جو خوبصورت سی پرسنالٹی ہے وہ آپ کی خوبصورتی کہیں کم پڑ سکتی. تو اس چیز کو ضرور فالو کیا کریں، کیونکہ آپ جتنا اپنے آپ میں رہیں گے، اپنی شخصیت کو فالو کریں گے، اتنے ہی آپ خوبصورت ہوں گے. بریک کی جانب بڑھنے جناب. بریک کے بعد اگلا ہمارا سیگمنٹ بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والا ہے. نوجوانوں کے ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں، تو ایسے ہی اپنے ملک کا نام کرنے والی ایک نوجوان سے آپ کی ملاقات کروائیں گے، ان سے بات کریں گے، لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. ناظرین ہم دیکھتے ہیں پاکستان میں جب چھوٹی عمر کے بچے بڑے کارنامے سر انجام دیتے ہیں. اسی طرح کی ایک ایگزامپل آج ہمارے ساتھ ہیں کہ ہم دیکھیں کہ عمر چھوٹی لیکن کام بڑا، عمر چھوٹی مقصد بڑا، اور چھوٹی عمر میں ایک بڑا رتبہ، بڑا مقام، ایک عزت، ایک شہرت پانا. یقیناً یہ نہ صرف اپنے لیے، اپنی فیملی کے لیے، بلکہ اس ملک کے لیے بھی قابل فخر یہ بات ہوتی ہے. اور جب دیکھیں کہ معذوری کو مات دے کر کامیابیوں کے ایک سفر کا آغاز کرنا، سفر طے کرنا، کم عمر بچیوں کو دیکھنا، یقیناً خوشی کی بات ہوتی ہے. تو اسی طرح کی ایک ایگزامپل آج ایک گیسٹ ہمارے ساتھ ہوں گی جو کہ گجرانوالہ سے تعلق رکھنے والی ہیں. اور عمر کی بات کریں تو 16 سال ان کی عمر ہے. اور 16 سال کے بچے کو جب ہم دیکھتے ہیں کھیلنے کودنے کی عمر ہوتی ہے، لیکن اس عمر میں ایک بہت بڑی اچیومنٹ حاصل کرنا یقیناً یہ بھی خوشی کی بات ہے. تو جہاں ہم بول کر سن کر اس پاکستان کے تمام تر لوگ اس چیز سے اتنی ایک خوشی محسوس کر رہے ہیں، ایک فخر محسوس کر رہے ہیں، تو سوچیں جن کی بچی ہے جو خود ہیں وہ ان کو کتنی ایک خوشی محسوس ہو رہی ہوگی، کیا محسوس کر رہے ہوں گے. یہ یقیناً آپ لوگوں تک بات پہنچانا، یہ جاننا بہت ضروری تھا اور آگاہ کرنا کہ اگر ہم یہ بچی جو کہ 16 سال کی عمر کی بچی ہے، اپنی معذوری کو اس نے اپنی طاقت بنایا ہے، کمزوری نہیں جو کہ ہم کہتے ہیں کہ ڈسیبل لوگ کچھ کر نہیں سکتے. ڈسیبل ایکچولی میں ہم ہوتے ہیں ذہنی طور پر، یہ لوگ نہیں ہوتے. یہ اپنی ڈسیبلٹی کو اپنی اسٹرینتھ، پاور بناتے ہیں. اور اسی طرح ایک ایگزامپل تقویٰ آج ہمارے ساتھ ہیں جو کہ پاکستان میں یونیسیف کی پہلی نو عمر یوتھ ایڈوکیٹ ہیں. تو جناب ان کے ساتھ آج ہم
दिलचस्प गुफ्तगू करेंगे, जानेंगे इनके इस सफ़र का आगाज़, इनकी ये जो कामयाबी, इनकी ये जो खुशी है, ये आज हमारे साथ सेलिब्रेट करेंगे। अस्सलाम वालेकुम तकवा, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक-ठाक, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक-ठाक। तकवा, सबसे पहले तो आपको सच सवेरा में हम खुशामदीद कहेंगे और पाकिस्तान में यूनिसेफ की पहली आप नौउम्र यूथ एडवोकेट बनी हैं, तो उस पे हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी एज़ वेल। यू वेलकम। तकवा, सबसे पहले तो हमारे नाज़रीन को बताएं कि इतनी बड़ी अचीवमेंट हासिल करके कैसा महसूस कर रही हैं आप? पहले तो मैं अल्लाह पाक की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मुझे इस नोबल कॉज़ के लिए जो है वो चूज़ किया। और अल्लाह पाक अपनी ये जो भी असाइनमेंट्स हैं, ये उन्हीं लोगों को देते हैं जिनको वो समझते हैं कि वो लोग काबिल हैं और वो लोग ये असाइनमेंट्स पूरी कर सकते हैं। बिल्कुल। उसके बाद मैं अपने पेरेंट्स का, अपने भाई का, अपने तमाम टीचर्स का और उन तमाम लोगों का जिन्होंने मेरे लिए दुआएँ की, उन सबकी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, जिनकी वजह से आज मैं क्या बात। तकवा, बताएं, इस उम्र में कामयाबियों का सफ़र तय करना यकीनन ये खुशी की बात भी है, लेकिन मैं हमारे नाज़रीन जानना चाहेंगे कि आपकी इस कामयाबी के सफ़र को तय करने में आपके पीछे किसका हाथ है? वालिदैन का, उस्ताद का, दोस्तों का, किसका हाथ है, बताइए। मेरी फैमिली बहुत सपोर्टिव रही है हमेशा से। उन्होंने मुझे कभी भी ये फ़ील नहीं होने दिया कि मैं कुछ कर नहीं सकती। वो हमेशा मुझे कहते हैं, तकवा, अगर आपके पास एक एबिलिटी नहीं है तो डोंट वरी, यू हैव ऑल द अदर एबिलिटीज टू सर्वाइव। बिल्कुल। और इसके बाद उनके बाद जब मैंने अपनी लाइफ को थोड़ा सा और आगे किया तो मुझे बहुत आई एम ब्लेस्ड कि मुझे टीचर्स ऐसे मिल गए जिन्होंने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया। उन्होंने कहा, तकवा, आपके साथ है, वरना नॉर्मली आजकल की जो हमारी सोसाइटी है या आजकल के जो लोगों का माइंडसेट है, वो नॉर्मल लोगों को बेयर नहीं कर सकते, तो मैं तो फिर स्पेशल पर्सन हूँ। ऐसे ही। लेकिन आई वेरी लकी, आई वाज लकी इनफ कि उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया ज़बरदस्त। और इसी वजह से आज मैं कराटे भी करती हूँ। क्या बात है, क्या और बात है। मैं गुजरांवाला का एक सेंटर है, एलीट कराटे सेंटर, उसमें मैं कराटे करती हूँ एंड आई एम अबाउट टू बी अ ब्लैक बेल्ट इन कराटे। और मैंने इंटरनेशनली बहुत सारे गोल्ड मेडल्स हासिल किए हैं कराटे की वजह से। ज़बरदस्त, माशाल्लाह माशाल्लाह। इतनी कम उम्र में इतनी ज़्यादा कामयाबियाँ समेटना यकीनन आगे चल के मज़ीद आप अपना और अपने वालिदैन का और इस मुल्क का नाम रोशन करेंगी। माशाल्लाह, आप एक पुरअज़्म और पुरएतमाद शख्सियत की मालिक हैं। तो आप क्या समझती हैं, अगर मैं नौजवानों की बात करूं, तो क्या अगर स्पेशल साथ अफराद की बात करूं, तो आप उनकी एक मौसर आवाज़ बन सकेंगी, उन्हें आगे मोटिवेट करना, उनको कामयाबियों की मनाज़िल उनको तय करवाना, आप उनके लिए किस हद तक समझती हैं हेल्पफुल साबित होंगी? जी, I wish to be a role model for the persons with special needs by showing the world that physical limitation cannot limit the true potential of an individual. तो I would try my level best कि जितना मुझसे हो सका, जितना आप तमाम दोस्तों की सपोर्ट रही, आप लोगों की दुआएं रही, तो इंशाल्लाह मुझे पूरी उम्मीद है कि मैं कुछ ऐसा चेंज कर दूंगी जिससे तमाम लोगों को, हमारी यूथ को जो है बहुत सारी आसानियाँ मिलेंगी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह, ज़रूर, क्यों नहीं। हमारा साथ, हमारी सपोर्ट, हमारी दुआएं हमेशा आपके साथ रहेंगी। तकवा, इसके साथ साथ चूँकि आप मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, तो आप बताएं कि अब क्या देखती हैं कि पाकिस्तानी यूथ में, नौजवानों में ऐसे कौन से मसाइल आप देख रही हैं इस वक्त जो कि हल तलब हैं, इन पे बात करना, जिनको हल करना ज़रूरी है? सबसे पहले तो हमारे यहाँ पे ये जो है ना, मेंटल हेल्थ पे बात करना बहुत ज़रूरी है, क्लाइमेट चेंज पे। फिर उसके बाद जो मेंटल हेल्थ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, बिकॉज़ आप देखें कि आजकल ये जो हमारे सराउंडिंग्स में जो हम टीवी इस्तेमाल करते हैं, इंटरनेट वगैरह, मोबाइल और इस तरह की चीज़ें जो हम इस्तेमाल करते हैं, उससे हमारा जो ब्रेन है वो कितना ज़्यादा डैमेज हो जाता है। बिल्कुल ऐसे ही। तो उसकी जगह हमें चाहिए कि हम हेल्दी एक्टिविटीज़ सच एज़ कराटे, क्रिकेट, फुटबॉल, बास्केटबॉल, इस तरह के जितने भी स्पोर्ट्स हैं, हेल्दी एक्टिविटीज़ हैं, आउटडोर एक्टिविटीज़, उनको फ़रोग़ दें ताकि उससे जो हमारा दिमाग है वो एक पॉजिटिव वे में खर्च हो, हम तालीम हासिल ज़्यादा से ज़्यादा करें ताकि हमारा जो दिमाग है वो पॉजिटिव साइड पे जाए, ना कि हम कोई नेगेटिव या कोई ऐसी बुरी चीज़ सोचें जिससे हमें और हमारे इर्द-गिर्द वालों को नुकसान हो। बिल्कुल, बहुत खूबसूरत बात कही आपने। अच्छा, इसके अलावा मुझे तकवा बताइए कि
ہم دیہاتوں کی بات کرتے ہیں، وہاں رہنے والے بچے بچیوں جو ہیں انہیں کافی سارے مسائل کا سامنا ہے، اور سب سے بڑے اگر میں ایشو کی بات کروں تعلیم کا اور صحت کا معاملہ سامنے آتا ہے، تو کیا اس پہ آپ کام کر رہی ہیں؟ جی بالکل، انشاءاللہ اب میرا جو ہے موٹیو وہ یہی ہے کہ ہم صحت کو، گرلز ایجوکیشن کو، ارلی میرجز کو اور چائلڈ ابیوز سب سے زیادہ ہم فوکس کریں، چائلڈ لیبر کو سب سے زیادہ فوکس کریں، تاکہ جو ہمارے ملک میں جتنے بھی نیگیٹو تھاٹس اور نیگیٹو کام ہو رہے ہیں ان کو روکا جائے جلد از جلد۔ بالکل بالکل۔ اچھا، پاکستان کی بات کریں، زیادہ تر بچے جو ہیں ان میں غذائی کمی دیکھنے کو مل رہی ہے، تو یونیسیف اس پہ کام کر رہی ہے؟ جی بالکل، یونیسیف پاکستان اس پہ بہت زیادہ کام کر رہی ہے، اور انشاءاللہ میرا بھی اب موٹیو یہی ہے کہ میں یونیسیف پاکستان کے ساتھ مل کے اس کو مزید بہتر کرنے کی کوشش کروں گی اور اپنے پاکستان ایک بہتر ملک بناؤں گی۔ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ تو مزید آپ کیا سمجھتی ہیں ہمارے بچوں کو، اسپیشلی اگر میں اسپیشل پرسنس کی بات کروں، دیکھیں ماشاءاللہ آپ ہیں اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو میں انٹرو میں بھی کہا کہ ایکچولی میں ہم لوگ ڈسیبل ہیں جو ایسا سوچتے ہیں، تو کیا سمجھتی سوچ کو ہم کیسے چینج کریں؟ کیونکہ اللہ پاک نے سب کو تخلیق کیا ہے اور سب میں کوئی نہ کوئی صلاحیت موجود ہے، تو اس سوچ کو ہم کیسے بدل سکتے ہیں؟ دیکھیں میم، یہ سوچ جو ہے وہ آپ کے گھر سے اسٹارٹ ہوتی ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ جب تک آپ اپنے مائنڈ کو پازیٹیو نہیں کریں گے، آپ کسی اور کے مائنڈ کو پازیٹیو یا چینج نہیں کر سکتے۔ اپنے گھر، اپنے سراؤنڈنگس کو، اپنے محلے کو، اپنے علاقے کو جو ہے آپ کر سکتے ہیں چینج۔ اور اس کے ریلیٹڈ مجھے ایک شعر یاد آ گیا، اف یو سے، کیا میں عرض کروں؟ ہاں ہاں ضرور ضرور۔ فرشتے سے بڑھ کر ہے انسان بننا، کیا بات ہے! فرشتے سے بڑھ کر ہے انسان بننا، مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ۔ بالکل بالکل۔ تقویٰ، سوشل میڈیا کا دور ہے، ٹیکنالوجی کا دور ہے، آپ موٹیویشنل پروگرامز بھی آپ کر رہی ہیں، مزید آپ کیا سمجھتی ہیں کتنی ضرورت ہے، کتنی اہمیت ہے سوشل میڈیا کی کہ ہم اس کے تھرو مزید لوگوں کو موٹیویٹ کر سکیں، آگاہی کریٹ کر سکیں؟ جی بہت زیادہ اہمیت ہے، لیکن یہ ہمارے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہم سوشل میڈیا کو جو ہے وہ کس پرپز کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ بالکل رادر وی ایسے۔ آر یوزنگ اٹ ان اے نیگیٹو وے اور اے پازیٹیو وے۔ یہ ہمیں خود چاہیے کہ ہم سوشل میڈیا کو ایک آواز بلند کرنے والا پلیٹ فارم بنائیں۔ تقویٰ، آپ چونکہ مصنفہ بھی ہیں اور زیادہ تر کس ٹاپکس پہ لکھتی ہیں، بتائیں ذرا ناظرین کو۔ ڈسکنیکٹ ہو گئی کال، لیکن ماشاءاللہ سے بہت ہی ٹیلنٹڈ، اور میں یہ ضرور اس وقت جو ہمارے ناظرین ہمیں سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، انہیں یہ میں کہنا چاہوں گی کہ ایسے بچوں کو آپ فالو کریں، اپنے بچوں کو کہیں کہ اس طرح کے جو اسپیشل پرسن یا اس طرح کے جو کامیاب بچے ہیں ان کی لائف کے بارے میں جانیں، سیکھیں ان سے کچھ، اپنے اندر ایک موٹیویشن جو ہے وہ ضرور اس کو پیدا کریں۔ تقویٰ ہمارے ساتھ ہی ہیں۔ تقویٰ، آخر میں مجھے بتائیں کہ میں سوال آپ سے کیا تھا کہ چونکہ آپ مصنفہ بھی ہیں اور ماشاءاللہ جو آپ کو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، وہ بہت زیادہ موٹیویٹ ہو رہے ہوں گے کہ اگر تقویٰ ماشاءاللہ اتنی ٹیلنٹڈ ہے تو ہمارے بچے کیوں نہیں ہو سکتے؟ بتائیے گا کس موضوع پہ آپ زیادہ لکھتی ہیں؟ جی سوری؟ کس موضوع پہ آپ زیادہ لکھتی ہیں؟ کیونکہ آپ مصنفہ بھی ہیں تو ضرور ناظرین جاننا چاہتے ہوں گے کہ تقویٰ کس ٹاپک پہ زیادہ لکھنا پسند کرتی ہیں؟ پیس، پازیٹیوٹی اور ہیومینٹی پہ میں زیادہ جو ہے وہ پریفر کرتی ہوں کہ اس پہ زیادہ بات کروں، اس پہ ہی لکھوں، تاکہ لوگوں کو مزید ان چیزوں کی اویئرنیس ہو۔ بہت خوب۔ آخر میں تقویٰ، ہمارے ناظرین کو، ہمارے نوجوانوں کو یا اسپیشل پرسنس کو آپ کیا میسج دینا چاہیں گی؟ یہی پیغام دینا چاہوں گی کہ پلیز، میں ان سے زیادہ ان کے پیرنٹس کو پیغام دینا چاہوں گی کہ پلیز اپنے بچوں جو ہے وہ بوجھ نہ سمجھیں، ان کو مین اسٹریم میں لائیں، بالکل، اور ان کو بھی اس معاشرے کا ایک جو ہے وقت شہری بنائیں، کیونکہ ان کو بھی اللہ پاک نے کریٹ کیا ہے اور اللہ پاک کبھی بھی کسی کے ساتھ برا نہیں چاہیں گے۔ بے شک، بہت خوبصورت بات۔ تو ویلیوز دیں ان کو، پروٹیکشن دیں، اور یوتھ کو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ پلیز اپنے آپ کو پہچانیں، اپنی شناخت کریں، کیونکہ آپ سب مستقبل کے محافظ ہیں۔ کیا بات ہے، کیا بات! وقت کی ذمہ داری آپ پر ہے۔ بہت شکریہ تقویٰ، بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا۔ یقیناً ناظرین
اپنے آپ کے اندر ہر انسان کے اندر ایک تخلیق، ایک صلاحیت کچھ نہ کچھ موجود ضرور ہے، کیونکہ اللہ پاک یقیناً کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کرتا، نہ برا کرتا ہے. تو بس اپنے آپ کو پہچاننا، اپنی شناخت، اپنی ویلیو کریٹ کرنا، یہ یقیناً آپ کی، ہماری، ہم سب کی ذمہ داری ہے. تو اس ذمہ داری کو آپ بخوبی طریقے سے سمجھیں. اور تقویٰ جیسی بچی ماشاءاللہ جو اتنی ملٹی ٹیلنٹڈ میں کہوں گی اور ایک کامیاب زندگی کا آغاز کر چکی ہے، اسی طرح آپ لوگ بھی کر سکتے ہیں. بریک کی جانب بڑھنے، بریک کے بعد اسی طرح ایک اور موٹیویشنل سٹوری ہمارے ساتھ، ایک اور معزز شخصیت ہمارے ساتھ ہوں گی، جنہوں نے وہ بھی ڈسیبل ہیں لیکن انہوں نے کبھی اس کو اپنی کمزوری نہیں بلکہ اسٹرینتھ بنایا. وہ کون ہے یہ آپ کو ہم ان سے ملوائیں گے، بات کریں گے اور مزید آپ بھی ان سے مل کے موٹیویٹ ہوں گے. لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا جو نیکسٹ ٹاپک ہے، تھرڈ ٹاپک، جو کہ انتہائی اہم ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ ہے جذبہ جنون تو ہمت نہ ہار. بالکل ناظرین، ایسی ہی ایک باہمت شخصیت ہمارے درمیان آج موجود ہے جن سے ہم بات کریں گے، جو کہ خود تو اگر میں کہوں تو نابینا ہے، بصارت نہ ہونے کے باوجود یہ ایک بہت ہی فخر کی بات ہے کہ وہ بہت سارے لوگوں کی زندگیاں سنوارتی ہیں، سیلف گرومنگ پہ کام کر رہی ہیں بہت سارے ممالک میں جا کے. ایسے لوگ جو نہیں دیکھ سکتے، جو خود نابینا ہیں، لیکن میں ہمیشہ بات کرتی ہوں ایسے اسپیشل پرسنس کے لیے کہ ماشاءاللہ سے انہوں نے اپنی یہ جو بھی ایک ڈسیبلٹی ہے، اس کو کبھی بھی اپنی ویکنس نہیں شو کروایا اور ہمیشہ سے اسے اپنی اسٹرینتھ، اپنی پاور رکھا اور اپنے آپ کو منوایا. اور اس طرح کی بہت ساری ایگزامپلس جو ہیں وہ ہمیں ملتی ہیں. اس سے پہلا جو ہمارا سیگمنٹ تھا اس میں بھی آپ نے دیکھا ایک کم عمر بچی ماشاءاللہ سے جو کہ اس ملک کا نام روشن کر رہی ہیں. اور اسی طرح سے ہماری یہ جو معزز شخصیت ہیں، باہمت خاتون، یہ بھی یقیناً نہ صرف اپنی فیملی کا سر فخر سے بلند کیے ہوئے بلکہ اپنے ملک پاکستان کا نام بھی روشن کر رہی ہیں. بالکل جی، ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں رابیل پیرزادہ. السلام علیکم رابیل. وعلیکم السلام اینڈ السلام علیکم ایوری ون. کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک الحمدللہ. بہت شکریہ رابیل، آج آپ نے وقت دیا اور یقیناً بہت ساری خواتین کے لیے آپ جو ہے وہ موٹیویٹڈ ثابت ہوں گی، ان کے لیے موٹیویشن آپ ہوں گی. سب سے پہلے تو ناظرین کو بتائیں کہ آپ کی بینائی کا جو ایشو تھا یہ پیدائشی تھا یا پھر بعد میں کہیں؟ نہیں، میں بائی برتھ بلائنڈ نہیں تھی. میں جب 12 سال کی تھی تو میں اپنے گھر والوں کے ساتھ جو ہے، یعنی کہ میں اپنی سسٹر کے ساتھ مجھے کالج میں گئی اور آئی واز جسٹ اونلی 12 ایئرز اولڈ. اور میں ان کے کوریڈور سے گزر رہی تھی تو سامنے جیسے کوریڈور میں پلر ہوتے ہیں نا وائٹ کلر کے، تو جس کے اوپر سورج کی روشنی پڑتی ہے، سم ٹائم آپ دیکھیں وہ ریفلیکٹ کرتا ہے، آپ کو نظر نہیں آتا. تو میں کہہ رہی ہوں اپنی کولیگوں کے سامنے دیکھنا، یہ نہ ہو کہ یہ پلر نا آپ کے سر پہ لگ جائے. آئی ڈونٹ نو وہ میری جگہ پہ آئی، میں اس کی جگہ پہ گئی اور میں اتنے زور سے وہاں پہ ہٹ ہوئی نا میرے یہاں پہ اور یہاں پہ ناک پہ اور گھٹنے پہ لگی. لیکن سڈن مجھے لگا لائک سب کچھ اندھیرا اندھیرا ہو گیا ہے اور کوئی چیز لوہے سے ٹکرائی اور میری زبان ڈائریکٹ مجھے لگا ادھر سر پہ جا لگی. لیکن مجھے بلیڈنگ نہیں ہوئی. مطلب میں اس ٹائم تو سب ایک دم باہر نکل آئے اور اس وقت چھوٹے ہوتے ہیں نا، آپ کو تھوڑی سی امبیرس ہوتی ہے کہ سب آپ کو دیکھ رہے ہیں، تو میں فوراً سے ایکٹیو ہو گئی. تو لیکن جب میں مطلب گھر گئی تو ماما کا تھا کہ رابل یہ کیا کیا، یہاں پہ سارے بمپز بن گئے تھے کہ آپ اتنا چہرے پہ نشان بنا کے آگے، اللہ نہ کرے یہ نشان آپ کا رہ جائے. تو یہ نہیں پتا کہ کچھ دنوں بعد مجھے بخار ہوا اور آفٹر 1 month کے بعد میری لائف جو ہے وہ بالکل ڈارکنیس میں تبدیل ہو گئی. مطلب بالکل پہلے بلر ہوتا چلا گیا اور ڈاکٹرز کا یہ کہتے ہیں کہ جی جب آپ سیٹی اسکینس ہوتا ہے وہ 3-4 دن بعد کرتے ہیں، لیکن وہ دیکھتے دیکھتے ایک دم پھر بالکل ہی نگاہ ختم ہو گئی. تو اس ہیپننگ کے بعد، اس حادثے کے بعد آپ کا جو تعلیمی سفر تھا وہ کیسے جاری رہا؟ میرا جو تعلق ہے وہ سید فیملی سے، ہم لوگوں کے اپنے درباریں وغیرہ بھی، اور مطلب شروع سے ہی ڈے 1 سے ہمارے گھر میں تھوڑا سا ایک موٹیویٹ کیا جاتا ہے کہ ہر صورت میں اللہ کا شکر ادا کرو. مطلب یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ جی مجھے نظر نہیں آ رہا تو میں کچھ نہیں کر سکتی. تو میرے پیرنٹس یہ کہتے کہ بیٹا کیا ہوا، نظر نہیں آتا نا، باقی تو سب کچھ کر سکتے ہو. پھر سب سے پہلے ہی پاپا نے بھائی مجھے کہا کہ قرآن مجید بھی حفظ کرو، اور ساتھ ہی ساتھ پھر میں نے انگلینڈ سے جو ہے وہ میں نے پپٹ کا کورس کیا نا، جس میں آپ بگلے بناتے ہیں، ڈانس والی ڈالز بناتے ہیں، کہ جتنے بھی مٹی کے برتن ہیں، ڈیکوریشن پیسز ہیں، میں سب بنا لیتی ہوں. تو وہ میں کہہ رہی تھی. تو پھر میری اسٹڈی کا سلسلہ میں نے اسٹارٹ ہوا. ودن 3 months میں نے یہ سارے کورسز کیے. قرآن مجید میں حفظ کر رہی تھی.
within 3 months, क्योंकि एक महीने में मैंने पपेट से किया था, एक महीने में मैंने वो ज्वेलरी बॉक्सेस बनाए थे, मट्टी के बर्तन, फ्रूट्स और इस तरह की चीज़ें बनाई। फिर मेरी एक मतलब टीचर थी, टीचर इत्तका खदीजा, जो स्पेशली पाकिस्तान आई हुई थी, तो उन्होंने मुझे सिखाया। तो फिर मैंने टीवी पे एक ऐड देखा पाकिस्तान फाउंडेशन फाइटिंग ब्लाइंडनेस का, वहाँ की जो CEO थी वो कही थी कि खुदारा जिनके बच्चों को नज़र नहीं आता वो हमारे पास आए, हम उनकी स्टडी कंप्लीट करवाएंगे। तो उन्होंने मुझे उस वक्त एक नया तरीका बताया पढ़ने का, क्योंकि मैं देख नहीं सकती थी और जब मैं पढ़ नहीं सकती तो मैं लिख भी नहीं सकती। तो उन्होंने टेप रिकॉर्डर्स मुझे भेजे जिसमें कैसेट्स में सारी की सारी किताबें रिकॉर्ड थी। मैंने उसको पढ़ा और ना कि जस्ट पढ़ा बल्कि मैंने मैट्रिक में पूरे मुल्तान बोर्ड में जो है मैंने एज एन राइटर टॉप पे किया। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। तो वो एक जर्नी थी और बड़ी इंटरेस्टिंग सी थी। लेकिन मुझे ना हर चीज़ ये लगती थी कि मतलब आपकी जो लाइफ है ना दैट इज एडवेंचर। बिल्कुल ऐसे। मतलब मेरे ज़हन में ये था कि जब अंधेरा हो गया ना हर तरफ, ऐसा लगता जैसे बिल्कुल कब्र की तरह का अंधेरा है, और जैसे सोचते थे अनारकली को दीवारों में चुनवा दिया, सिर्फ आवाज़ें आती हैं और मुझे भी कुछ अच्छी आवाज़ें नहीं आती थी। हाय मखदूम की बेटी अंधी हो गई, इसकी ज़िंदगी बर्बाद हो गई, इससे क्या होगा। लेकिन पापा मम्मा और रिलेटिव्स इतना ज़्यादा वो मोटिवेट करते थे ना। और फिर मैंने खुद सोचा अपनी ज़िंदगी से कि अल्लाह मियां ने खुद कहा है कि मायूसी तो गुनाह है। बिल्कुल ऐसे ही है। और अगर हम कहें कि नथिंग इज इम्पॉसिबल इन दिस वर्ल्ड, बेहतर फैसला करने वाला है बिल्कुल, क्योंकि अल्लाह ताला को मुझसे कुछ सजा तो नहीं देनी थी ना। तो फिर मैंने कहा कि नहीं, हमें 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है तो कुछ बेहतर ही वो डिसीजन। बिल्कुल, यानी कि सब डिपेंड करता है आपकी सोच पे। यकीन है। और मैंने ये सोचा कि कोई भी डिसेबिलिटी इंसान के जिस्म में नहीं होती, उसके दिमाग में होती है। अच्छा राबिल, मैं हमेशा ये बात करती हूँ, मैं जब भी स्पेशल पर्सन्स के साथ हम शो करें ये मैं ज़रूर कहती हूँ कि एक्चुअली में हम डिसेबल हैं क्योंकि हमारी सोच ऐसी है, क्योंकि हम सोचते हैं ऐसा है। ऐसे ही है। अच्छा रबिल, आपको ये कैसे इंकरेजमेंट कैसे मिली कि आपने नाबीना अफराद की जो है उनको इंकरेज करना है, उनकी हेल्प करनी है, ये आपको कहाँ से मोटिवेशन? अच्छा वैसे मैं बताती चलूँ कि मैंने मतलब जब मेरा ये करियर स्टार्ट हुआ, मैं आफ्टर ब्लाइंडनेस कभी भी स्कूल कॉलेज या यूनिवर्सिटी नहीं गई। अच्छा। क्योंकि उसके बाद एक हो गया था ना, आप छुप जाते हो सबसे ना, कि जब तक आप कुछ बन नहीं जाते। तो मैं अपनी कैसेट्स आती थी, मैं पढ़ती थी, और फिर मैंने मतलब एक टाइम पे था, मैंने बिकन हाउस पे भी 3 इयर्स मैंने जॉब की और वहाँ पे मैंने अपनी लिसनिंग स्किल्स पे वीडियोस बनाई ना। और इसी तरह से मैंने पार्लियामेंट हाउस में भी काम किया और सेम एज यही चीज़ थी कि मेरा प्रोफाइल जो है 220 मुल्कों में चलता था एज एन लाइनर्स, यानी कि मुझे शेरनी का खिताब मिला था अमेरिका की जानिब से। क्या बात है। लेकिन जिन टीचर ने, जिन CEO ने, मिसेस साइमा अमार जो थी, जिन्होंने मुझे मतलब एक नन्हे नन्हे बीज लगाए थे, मुझे पढ़ना सिखाया, इस काबिल बनाया, उनकी अनफॉर्चुनेटली डेथ हो गई। जब उनकी डेथ हुई ना इतनी सडन के, फिर मुझे लगा कि यह जो उन्होंने बीज लगाए हैं अब हम फलदार दरख्त बन गए हैं, अब हमें कुछ करना चाहिए। तो उस वक्त मैंने अपना, मुझे याद है कि उस वक्त मेरी सैलरी थी 80-90,000 थी। तो मैंने उस वक्त उसको क्विट किया और अपने इस इदारे में, अब जहाँ पे मैं चीफ एग्जीक्यूटिव कोऑर्डिनेटर की पोस्ट पे हूँ, उसको मैंने वॉलंटियर ज्वाइन किया। क्या बात। और मेरा सिर्फ मकसद ये था कि अगर राबेल इस दुनिया से चली गई तो सब खत्म हो जाएगा। ऐसा ही है। क्यों ना राबेल जाते जाते अपनी जैसे कई राबेल बना जाए। क्या बात और सबके मुंह पे एक ही बात हो कि जिंदगी बहुत खूबसूरत है। बहुत खूबसूरत। तो ये मेरा मेन टारगेट था। कोई शक नहीं। 220 ममालिक में माशाल्लाह आप काम कर रही है, वहाँ के लोगों की जिंदगियाँ संवार रही है, सेल्फ ग्रूमिंग पे काम कर रही है, कैसा महसूस होता है? वेल सच बताऊं कि शुरू में तो डिफ़िकल्ट लगता था। मतलब लाइक कैसे, मतलब मुझे याद है कि जब मैंने सबसे पहले 2011 में पढ़ाना शुरू किया था और मेरे पास सारे मतलब स्कूलों के प्रिंसिपल्स होते थे, और मैं ब्लाइंड बच्चों को नहीं, मैं साइटेड को भी पढ़ाती हूँ। उनकी भी सेल्फ ग्रूमिंग, उनको कुकिंग भी सिखाना, पेंटिंग भी सिखाना, मतलब मैं खुद कराटे चैंपियन भी हूँ। अरे वाह, मल्टी टैलेंटेड माशाल्लाह। तो उस वक्त जब मैं करती थी ना, तो वो पहले तो मतलब वो देखते थे मुझे और फिर कहते थे आपको पता है हमारी ग्रूमिंग किसने की है, जिनको खुद भी नजर नहीं आता। तो वो बड़ा एक आई कैचिंग होता था। और मेरा जो सबसे पहला स्टूडेंट था, जब मैंने सबसे पहले पर्सनालिटी डेवलपमेंट इंटरनेशनल लेवल पर स्टार्ट की थी, आई वाज जस्ट ओनली 21 years old, और जो मेरा जो स्टूडेंट था दैट वाज 65 years old। जबरदस्त। और जब मैंने उनको पढ़ाया ना अच्छा रबिल, इस पे हम मजीद बात करते हैं, ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद आपकी जर्नी पे, आपकी कामयाबियों पे मजीद हम नाज़रीन से हम जानेंगे, बात करेंगे, लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा थर्ड टॉपिक, जिस पे हम बात करें जनाब, एक ऐसी शख्सियत हमारे पास हमारे साथ मौजूद हैं जो कि नाबीना है, लेकिन बहुत सारे ऐसे
لوگوں کی ترجمانی کر رہی ہیں, بہت سارے ایسے لوگوں کی سیلف گرومنگ پہ کام کر رہی ہیں, بہت سارے ایسے لوگوں کی شخصیت پہ کام کر رہی ہیں, ان کی زندگیاں سنوار رہی ہیں. رابیل ہمارے ساتھ ہیں. رابیل, آپ سے ہم پوچھ رہے تھے کہ نابینا افراد کو انکریج کرنے کے لیے آپ میں یہ جو ایک شوق پیدا ہوا, یہ کیسے ہوا؟ ویل میں نے جیسے کہ آپ کو بتایا تھا, جو ہماری جو لیٹ چیف ایگزیکٹو آفیسر تھی مسز سائمہ نیاز, جن کی ڈیتھ ہو گئی, تو ان کی جگہ پہ ہی میں نے مطلب اس کو جوائن کیا تھا 2016 میں. تو ایجوکیشن کا جو سلسلہ تھا وہ تو 1988 سے قائم و دائم تھا نا. 1988 سے ہم پورے ملک میں نابینا افراد کو جو ہے آڈیو کیسٹس میں جو ہیں ہم کتاب پرووائڈ کرتے تھے, 5th سے لے کے ماسٹرز تک. اور ایسا بھی نہیں ہوتا کہ مطلب مجھے اس کے پیسے پے کرنے ہوتے تھے, مجھے ایک بک کے صرف 5 روپیز دینے ہوتے تھے. اور یہ بکس گھر پہ پہنچتی ہیں اسٹوڈنٹس کے فری ڈاک کے حساب سے. پھر پلیئر لسٹنگس کی بھی بکس تھیں کہ جس کو بچے سنتے تھے, تفریحی کتب, عمیرہ احمد, مسلسل ستارہ, اور اس طرح کے بہت سارے ناول. پھر جب ہمارا آئی ٹی سینٹر کا بھی ایک پروجیکٹ ہے پڑا, جس میں ایسے وہ تمام لوگ جو CSS کرنا چاہتے ہیں, PhD کرنا چاہتے ہیں, یعنی کہ ہائر اسٹڈیز کے لیے باہر جانا چاہتے ہیں, ان کے لیے بھی پھر کچھ ایسا میکینزم کروایا کہ ان کو ٹیکنالوجی میں اتنے آگے لے کے آئیں کہ یہ اپنی ٹیکنالوجی کی ہی مدد سے جو ہے آگے جا سکیں. یعنی کہ اگر میں آپ کو اپنی بات کروں کہ میں جب بیکن ہاؤس میں میری جب جاب ہوئی تھی, تو آپ کو حیرت ہوگی 2011 میں میری کمپیوٹر بیس پہ ہوئی تھی, اور میں اپنی لسننگ سکلز پہ ویڈیو بناتی تھی, اور میں ویڈیو کنڈکٹ کرتی تھی. تو جب 2016 میں نے اس کو جوائن کیا, تو مجھے لگا کہ یار ابھی بھی کچھ چیزیں لائک مسنگ ہیں. جیسے ہمارے پڑھے لکھے بچے تھے نا, تو وہ ایسے آنکھوں میں انگلی مار رہے ہیں, ہل رہے ہیں, یا ڈریسنگ پہ نہیں کر پا رہے, کیونکہ آپ مجھے دیکھ رہی ہیں, میں آپ کو نہیں دیکھ رہی نا, مجھے نہیں آئیڈیا. جب تک مجھے کوئی بتائے گا نہیں, مجھے کیسے پتہ چلے گا؟ تو اسی چیز پہ پھر ہم نے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کی میں نے کلاسز سٹارٹ کی, اس میں پھر کوکنگ کی کلاسز سٹارٹ کی, اور ہمارے بہت سارے اسٹوڈنٹ اس ٹائم پہ ماسٹر شیف ہیں, پینٹنگ کی کلاسز سٹارٹ کی. اور پھر ہمارے جو کمپیوٹر لیب ہے, ہم نے پورے ملک میں جو ہے ہم نے گورنمنٹ اور پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ میں 20 کے قریب IT لیب لگا کے دیے. اور ہمارا پھر مین مقصد یہ تھا کہ ان کو ان کی لائف میں انڈیپینڈنٹ کریں. اور میں آپ کو سچ بتاؤں, جب بھی آپ یہ صرف یہاں سے اندازہ لگائیں کہ جب آپ آنکھوں پہ پٹی باندھ لیں نا, اب میں آپ سے کہوں کہ آپ وہاں تک جائیں, نہیں جا سکتے نا, کیونکہ جب بھی کوئی بچہ دیکھنا چھوڑ دیتا ہے نا, وہ سب سے پہلے چلنا بھول جاتا ہے, وہ کھانا چھوڑ دیتا ہے, وہ پینا چھوڑ دیتا ہے. اور آپ یقین کریں, ہم ان کو ہاتھ پکڑ کے پہلا قدم اٹھانا سکھاتے ہیں اپنی وائٹ کین سے. ہم ان کو لوگوں سے بچاتے ہیں اس واکنگ بینڈ سے, کہ آپ کسی کا ہاتھ نہ پکڑو. اور جب کوئی بھی بچہ انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے نا, میں کہتی ہوں یقین کریں, ان کی والدین کو اتنی خوشی نہیں ہوتی ہوگی جتنی مجھے ہوتی ہے, کیونکہ اس وقت ان کو پہلا قدم چلانا سکھایا ہوتا ہے. اور اب تک ہم پورے پاکستان میں 50,000 سے زائد نابینا افراد کو اپنی سروسز دے چکے ہیں. ماشاءاللہ, 50,000 سے زائد لوگوں کی زندگیاں سنوارنے پہ آپ ماشاءاللہ کام کر چکی ہیں. تو اس سے آگے کیا پلاننگ ہے اور کیا ایسا سوچ رکھا ہے؟ آگے جو ہماری پلاننگ ہے, میری جو سب سے پہلی 2016 میں آ کے میری پہلا مقصد یہی تھا کہ مطلب کوئی یہ نہ کہے ہمیں ہائے ہائے, میں کہتے لوگ یعنی کہ جب میں اندر انٹر ہوئی, آپ کو دیکھ کے میرے منہ سے آپ کو ایسا لگا کہ مجھے اس لڑکی پہ افسوس کرنا چاہیے؟ نہیں لگا نا, نہیں لگا بالکل. تو یہ چیز میرا مقصد تھا. اور اب الحمدللہ ہم جتنے بھی اسٹوڈنٹس جو ہیں, ان کو ہم اتنا موٹیویٹ کرتے ہیں کہ یہ اپنا بزنس بھی کرتے ہیں, اور ان کو ہم جابس بھی کرواتے ہیں, انٹرنشپ کرواتے ہیں. عسکری بینک ہے, پنجاب کالج ہے, بیکن ہاؤس ہے, یعنی کہ بڑے بڑے اس جگہ پہ, تاکہ یہ اپنے آپ کو منوائیں. اچھا آپ کو پتہ ہے, ہم صرف یہ نہیں کرتے, اگر فرض کریں کہ میں کہہ رہی ہوں کہ 3 months کے لیے آپ اس کو سرچ ٹی وی پہ ایک بچے کو کام کرنے دیں, تو 3 months کے 75,000 جو ہے نا, وہ ہم لوگ خود پے کریں گے. اچھا. اور پھر ان کو کہیں گے کہ اگر یہ بچہ اپنے آپ کو منوا گیا نا, اب آپ اس کو چانس دیں. کیا بات ہے. تو یہ ہمارا تھا. اچھا رابیل, بتائیے گا کہ آپ کو جاپان میں ایک ایوارڈ سے بھی نوازا گیا, اس بارے میں ہمارے ناظرین کو بتائیے. کون سے والا ایوارڈ کہہ رہے ہیں؟ جاپان میں. اچھا جاپان میں. جی اس میں یہ تھا کہ مجھے جاپان میں بھی مجھے ایوارڈس ملے, اور وہ میرا ایک پروجیکٹ ہے انٹرنیشنل لائنس کلب میں جو ہے زندگی بہت خوبصورت ہے, اور میں یہ آپ کا سلوگن ہے, یہ میرا سلوگن ہے جی. اور اس کے علاوہ میرا جو مطلب میں جو انٹرنیشنل لائنس کلب ہے, دنیا کے جو سب سے بڑے کلبز ہیں نا, سوشل کلب, وہ سب سے بڑا کلب ہے, اور میں وہاں کی فرسٹ سائڈ ایمبیسڈر ہوں پورے پاکستان کی جانب سے, اور میں ڈسٹرکٹ چیئر پرسن
पर्सन हूँ. तो मैंने पाकिस्तान में जो है VIs के साथ साथ ऐसे वो लोग जिनको कैंसर पेशेंट है, जिनको थैलेसीमिया है, ये जो मतलब ज़िंदगी से हार चुके होते हैं, उनको ज़िंदगी में मोटिवेट किया, कहीं पानी लगवा के दिया. तो इस चीज़ के ऊपर जो है वो मुझे जापान से सदर आए थे, तो उन्होंने भी मुझे मतलब लाइक अवार्ड दिया था. और बल्कि हमारे जो अपने सदर हैं आरिफ अलवी साहब, उन्होंने भी रिसेंटली जो है मुझे सबसे बड़ा ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड दिया खिदमत खल्क पे. और बल्कि सर मुझे यही कहते हैं बड़े प्यार से कि बेटी आप बहुत अच्छा काम कर रही हैं, बल्कि गवर्नमेंट का काफ़ी काम तो आप लोग खुद ही कर देते हैं. तो वो भी एक मुझे अभी रिसेंटली भी अवार्ड मिला है. माशाल्लाह माशाल्लाह. अच्छा, आप एक तो हमने पहले भी जिक्र किया कि 220 ममालिक में आप लोगों की पर्सनालिटी ग्रूमिंग पे काम कर रही होती हैं, तो कहीं कोई ऐसी मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ता? देखिए, बात सिर्फ वही होती है कि चैलेंजेस तो होते हैं ना. मतलब वो कहते हैं ना, इरादे जिनकी पुख्ता हो, नजरें जिनकी खुदा पर हो, तला तुम खेज मौजों से घबराया नहीं करते. लाइक मुझे ये पता है कि भाई जिंदगी, आपका नाम ही इसी चीज़ का है कि थोड़ी सी चैलेंजेस, बहुत सारी जिंदगी में मुश्किलात होती है. राबेल, इस पे बात करते हैं, ब्रेक लेनी है हमने नाज़रीन. ब्रेक के बाद हम ये ज़रूर डिस्कस करेंगे कि मुश्किलात तो, चैलेंजेस तो बहुत हैं, लेकिन उसके बाद आने वाली जो कामयाबी, जो खुशियाँ हैं, उन्हें एंजॉय करना चाहिए. तो मज़ीद भी राबेल से हम जानेंगे उनके लाइफ के हवाले से, किस तरह से मज़ीद उनके गोल्स क्या हैं, क्या उनकी प्लानिंग, जिस पर हम बात करेंगे. लेकिन एक शॉर्ट ब्रेक के बाद साथ रहिएगा. वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा. आज का पूरा प्रोग्राम अगर मैं बात करूँ तो नहायत इंफॉर्मेटिव, बहुत ही खूबसूरत और ऐसी ही बाहिम्मत शख्सियात हमारी आज के प्रोग्राम का हिस्सा बनी है कि यकीनन आप तमाम लोगों के लिए वो मोटिवेशनल, कहते हैं कि हमें मोटिवेटेड चीज़ों को देखना चाहिए, सुनना चाहिए. तो ये वही लोग हैं जो आपको मोटिवेट कर सकते हैं, आप में हिम्मत, जज्बा पैदा कर सकते हैं, आपको एक उम्मीद दिला सकते हैं कि ज़िंदगी बड़ी खूबसूरत है और इसी खूबसूरती के साथ इसे एंजॉय करना चाहिए. और मुश्किलात आती हैं, मुश्किलात का सामना करना और उन मुश्किलात के बाद आने वाली खुशियों को एंजॉय करना, ये ज़रूरी होता है. राबेल इसी बात पे आप लोगों को बता रही थी. राबेल, बताएं कि प्रॉब्लम ज़िंदगी में होती हैं, लेकिन उसके बाद जो खुशियाँ आती हैं उससे किस तरह एंजॉय करना चाहिए, कैसे प्रॉब्लम, मुश्किलात का हल निकालना चाहिए. देखिए, बात बिल्कुल सिंपल सी होती है कि जब हम इंसान है ना, ज़रा सा कुछ सामने आता है, हम फ़ौरन से रिएक्ट करते हैं. अगर हम रिएक्ट करने के लिए 2 मिनट सुकून से बैठ जाएं, पानी पी लें, सोच लें, दुरूद शरीफ पढ़ लें, अब टाइम नहीं है, आप उल्टी काउंटिंग कर लें 20 से 1 और फिर सोचें कि ये क्या था, इसमें क्या पॉजिटिविटी थी. और आप यकीन करें कि अल्लाह ताला ने किसी को भी इस दुनिया में बेमकसद नहीं बनाया. क्या बात, बहुत. और अल्लाह ताला ने किसी को भी इसमें ये नहीं बनाया कि अल्लाह ताला को कोई बहुत नापसंद है या कोई बहुत पसंद है. अगर आप छोटी सी मिसाल देख लें, कौवा है, कौवे का कलर कॉम्बिनेशन कितना खूबसूरत है, ब्लैक एंड ग्रे, लेकिन उसकी आवाज़ देखें. कबूतर, मतलब कबूतर को देख लें, वो देखने में कितना खूबसूरत है, लेकिन मोर को देख लें, वो कितना खूबसूरत है, लेकिन उसके पाँव देख लें. तो अल्लाह मियाँ ने किसी को भी मुकम्मल नहीं बनाया, लेकिन अल्लाह ताला ने ये ज़रूर कहा है, ज़ात सिर्फ अल्लाह पाक की. अल्लाह आप ये देखें कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कामिल थे, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह ताला ने उनका भी विसाल हुआ, ये बताने के लिए कि सिर्फ मैं ही हूँ, एक अल्लाह. और जब अल्लाह कह रहा है कि मैं हूँ, ना मैं आसमान में हूँ, ना मैं ज़मीन में हूँ, मैं तुम्हारे दिल में हूँ, तुम्हारे बिल्कुल ऐसी. मांगो तो सही. बेशक, मांगो तो के भी करीब. मांगने का तरीका हमें आना चाहिए जो कि नहीं आता, या फिर वो भरोसा एक होता है, उम्मीद, उस पर हम कायम नहीं रह पाते. राबेल, आप चूँकि काउंसलिंग भी करती हैं, आप थेरेपिस्ट भी हैं, आप साइकोलॉजिस्ट भी हैं, लोगों को मोटिवेट करती हैं. आजकल ज़हनी लिहाज से बड़े मसाइल जो हैं सामने आ रहे हैं, तो कैसे एक्सपीरियंस ये रहता है लोगों के साथ उनकी जब आप काउंसलिंग करती हैं? अच्छा, वैसे अब तो मुझे पाकिस्तान से ज़्यादा जो है बाहर के मुल्कों से कॉल आती है, लाइक कनाडा से, अमेरिका से, हॉलैंड से, नॉर्वे से, लाइक कतर से, बहुत सारी जगह, सऊदी अरब से. तो ये पाकिस्तान है, जब बाहर के मुल्क हैं, हम सारे सब जो है ना मेंटली तौर पे डिसेबल हो चुके हैं, हम मेंटली तौर पे डिस्टर्ब हैं. हम लोग सिर्फ और सिर्फ एक जंग के पीछे भागते हैं, पैसा कैसे कमाया जाए. देखिए, सबसे अहम चीज़ है, मैं सबको ये कहती हूँ कि अगर पैसे मांगते रहोगे ना, कभी भी कुछ नहीं होगा. मेरे पास एक शख्स आया, उसने कहा राबेल पैसे बहुत कम है. मैंने कहा आप एक चीज़ कहना शुरू कर दें, अल्लाह में से हर नमाज के बाद ये कहें कि या अल्लाह मेरे रिस्क में बरकत डाल दे. और 1 महीने के बाद वो शख्स मेरे पास आया, वो कहता है मैंने अपनी दुआ क्या तब्दील की राबेल, या मैं अपने सिक्के जोड़ता था रोटी के लिए, आज मैं हर महीने जो है ना एक दफ़ा मैं तकरीबन 20 से 30 लोगों को खाना खिलाता हूँ. तो ये क्या है, सिर्फ हमारी सोच है. हम अपनी सोच को पॉजिटिव नहीं करते हैं ना, कि अगर आपने फ़ायदे में रहना है, नफ़े का बिजनेस करना है, तो अल्लाह पाक से तिजारत कर लो,
कभी भी नुकसान में नहीं जाओगे। बिल्कुल ऐसा ही है। और हम क्या करते हैं, हमें ज़रा सा कुछ हुआ नहीं, सर में दर्द हुआ नहीं, कमर में दर्द हुआ नहीं, तो हम फ़ौरन कहते हैं हमें तो जादू हो गया लगता है, हमें तो नज़र हो गई। ऐसा कुछ भी नहीं है। आप सिर्फ सुबह, अल्लाह ताला ने कहा है सुबह उठो, नीम गर्म पानी पे 4 कुल पढ़ो, नमाज पढ़ो और अपने आप को मेरे हवाले कर दो। जब आप अपने आप को अल्लाह के हवाले कर देते हैं ना, आप ये एक हफ्ता प्रैक्टिस करके देखें, 7 दिन के बाद आप भी कहेंगे वाकई जिंदगी बहुत खूबसूरत है। और यही स्लोगन है राबेल का। राबेल, आखिर में हमारे जो ख़वातीन हैं या ओवरऑल हमारे जो लोग आपको सुन रहे हैं, देख रहे हैं, उन्हें क्या पैगाम देंगी? क्योंकि माशाल्लाह आप मल्टी टैलेंटेड है, बहुत सारी सलाहियतें आप में पाई जाती हैं। और अगर हम बात करें डिसेबिलिटी की, जो कि आपकी पावर है, आपकी स्ट्रेंथ है, आपकी ये कमज़ोरी नहीं है, तो वो लोग जो बिल्कुल अपने आप को परफेक्ट समझते हैं, किसी लिहाज से डिसेबल नहीं है, लेकिन जैसे हमने बात की मेंटली तौर पे वो यकीनन डिसेबल हो चुके हैं और हर दूसरा इंसान है, तो उन्हें क्या पैगाम देना चाहेंगे? देखिए, मैं सबको ही एक ही बात करना चाहूँगी कि ज़िंदगी में सक्सेस के जो है ना, वो 2 ही रास्ते हैं, एक कामिल यकीन और दूसरा अल्लाह का शुक्र। बेशक। और ये 2 चीज़ें जो है ना आपको बहुत आगे लेके जाती हैं। और मैं सिंपल ये कहूँगी कि ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, ये कह दो मुश्किलों से मेरा खुदा बड़ा है। क्या बात है। जब आप अल्लाह पे कामिल यकीन करेंगे और सुबह उठ के कहेंगे ऐ मेरे रब, मैंने अपने आप को तेरे हवाले किया और मुझे पता है तो मुझे बेहतर से बेहतर नवाजेगा, और आज सोने से पहले 2 रकात शुक्राने का नफल अदा करें, फिर हम सारे मिलके क्या कहेंगे कि जिंदगी बहुत खूबसूरत है। थैंक यू सो मच राबेल, थैंक यू सो मच। यकीनन नाज़रीन, ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है और बहुत ही खूबसूरती के साथ राबेल ने बताया। देखिए, प्रोग्राम के आगाज़ में हम भी यही कहते हैं कि जब आप सुबह का आगाज़ करते हैं अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से करेंगे, उसका शुक्र अदा करने से करेंगे, तो देखिएगा उसने आपके लिए बेहतर फ़ैसला किया होगा, आपके लिए बेहतर राहें जो हैं वो उसने निकाल रखी होंगी। अब आपने, ये आप पे डिपेंड है कि आप ज़िंदगी का आगाज़, सुबह का आगाज़ किस तरह से कर रहे हैं। पॉजिटिव सोच के साथ, अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ, उसका शुक्र अदा करने के साथ कर रहे हैं, या फिर दुनियावी प्रॉब्लम्स को माइंड में रखते हुए उठते ही फ़ोन देखकर अपने कुछ ना कुछ ऐसे इश्यूज़ को सामने रखते हुए दिन का आगाज़ कर रहे हैं, या फिर उस ज़ात पाक का शुक्र अदा करते हुए, उस पाक ज़ात का नाम लेते हुए दिन का आगाज़ कर रहे हैं और इस ज़िंदगी को देख रहे हैं कि ज़िंदगी कितनी खूबसूरत है और इसको मज़ीद आप खूबसूरत बना सकते हैं अपने रवैये, अपनी सोच और अपने तमाम तर लोगों को साथ लेकर चलने से। ज़रूर सोचिएगा कि क्या आपने अपनी ज़िंदगी को खूबसूरत बना रखा है या अपने हाथों से ही उसकी खूबसूरती को आप ख़त्म कर रहे हैं। यही सवाल छोड़े जा रहे हैं, सोचिएगा ज़रूर और जवाब आप हमें दे सकते हैं। हमारे सोशल मीडिया पेज के ऊपर हमारा प्रोग्राम अपलोड होता है, वो आप देख भी सकते हैं, सुन भी सकते हैं और वहाँ पे अपने फीडबैक से हमें आगाह कर सकते हैं। इसी के साथ इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।